अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे इस टॉपिक के ऊपर कि सीरियल और पैरेलल कंप्यूटिंग होती क्या है और उनके दरमियान में डिफरेंसेस क्या है। अब इसका जो हम ऑब्जेक्टिव है वो ऑब्टेन करेंगे, जो हमारा पर्पज़ है वो ये है कि आप थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लें या एक किस्म की आप रिवाइज़ कर लें कि सीरियल कंप्यूटिंग के जो आपके कंसेप्ट्स हैं वो हैं क्या। दूसरा, आप यहाँ पे हम देखेंगे कि पैरेलल कंप्यूटिंग क्या हुआ करती है और वो सीरियल कंप्यूटिंग से किस हद तक डिफरेंट है आपके पास। फिर एट द एंड हम देखेंगे कि इन दोनों के दरमियान में डिफरेंस है क्या और वो किस तरीके से हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि भाई ये एक पैरेलल कंप्यूटिंग मैकेनिज़्म है और यहाँ पे जो है वो सीरियल कंप्यूटिंग इन्वॉल्व हो रही है। लेट्स स्टार्ट। पहले हम डिफ़ाइन करते हैं सीरियल कंप्यूटिंग को। अब सीरियल कंप्यूटिंग की जब हम बात कर रहे होते हैं तो उस सूरत में हमारे पास क्या हम किस तरीके से कह सकते हैं, चलें देखते हैं। सीरियल कंप्यूटिंग इज़ अ टाइप ऑफ प्रोसेसिंग इन विच वन टास्क इज़ completed एट अ टाइम एंड ऑल द टास्क्स आर एग्जीक्यूटेड बाय द प्रोसेसर इन अ सीक्वेंस। अब यहाँ पे जो हमारे पास आई उसमें ये हुआ कि जब भी आपके जो टास्क हुआ करते हैं, और इसमें अगर हम एग्जांपल दें जो अभी हमने हिस्ट्री के अंदर की भी बात की थी जहाँ पे हम पंच कार्ड्स को यूज़ कर रहे होते थे, जो बैच प्रोसेसिंग हुआ करती थी, वो एक इसकी एग्जांपल है कि उसमें से आपके पास जो कार्ड्स आपके पास एक स्टैक पड़ा हुआ है वो सीक्वेंस में ही एग्जीक्यूट होगा। वन कार्ड एट अ टाइम है और जो टॉप के ऊपर पड़ा हुआ वो पहले एग्जीक्यूट होगा और उसका एक सर्टेन सीक्वेंस है और उसी सीक्वेंस के अंदर ही उसने एग्जीक्यूट होना था। ये नहीं होगा कि कुछ कार्ड्स को वो उठा के, बिकॉज दैट्स व्हाट द बैच प्रोसेसिंग है, कि कार्ड्स को दरमियान से नहीं उठाना, वो एक सीक्वेंस में जिस तरीके से पड़े हुए हैं उसी तरीके से उनको वो इस्तेमाल किया करते थे। अब इसकी फर्दर आगे हम देखेंगे इसकी कुछ एग्जांपल्स भी। डेली लाइफ के अंदर भी हमारे पास बहुत सारे ऐसे काम हुआ करते हैं जिनको हम सीरियली भी कर रहे होते हैं और उनके अंदर पैरेललिज्म किस तरीके से जनरेट की जा सकती है वो भी हम देखते हैं। फर्स्ट हम देखते हैं कि पैरेलल प्रोसेसिंग या पैरेलल कंप्यूटिंग की हमारे पास डेफिनेशन क्या होगी। पैरेलल कंप्यूटिंग की जब हम बात करते हैं देन द पैरेलल कंप्यूटिंग इज अ टाइप ऑफ कंप्यूटिंग आर्किटेक्चर इन विच सेवरल प्रोसेसर्स साइमल्टेनियसली एग्जीक्यूट multiple smaller calculations broken down from an overall larger and complex problem। अब यहाँ पे हमारे पास इट मीन्स कि जो सीरियल वाला था उससे थोड़ा सा ये अपोजिट है कि यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, साइमल्टेनियसली बहुत सारे टास्क जो हैं वो परफॉर्म किए जा रहे होते हैं और उनमें से उनको जो प्रॉब्लम्स थे उनको हम थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। इसमें फर्दर अगर हम देखें तो ये अगर हम देखते हैं कि सीरियल वर्सेस पैरेलल कंप्यूटिंग की एक हमने डायग्राम डिफाइन की है। वहाँ पे हमारे पास क्या है कि टास्क जो है वो सीरियल में एक सीरीज़ के अंदर आपके पास आ रहे हैं और वन टास्क आफ्टर अनदर टास्क वो बेसिकली एक सीक्वेंस के अंदर जो है वो एग्जीक्यूट हो रहे हैं। जबकि पैरेललिज्म के अंदर या पैरेलल कंप्यूटिंग के अंदर क्या था कि आपका एक ही टास्क है, उसको हमने डिफरेंट सब टास्क के अंदर डिवाइड किया है और उसके बाद आउटपुट आपके पास जो आपने गेन करना था वो हमने गेन कर लिया। अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल हम देखते हैं कि इसकी हम डेली लाइफ के अंदर एग्जांपल हम क्या दे सकते हैं। सपोज कर लें आपने एक घर के अंदर ही आप किचन के अंदर हैं और किचन के अंदर आपके पास जो है वो एक सिंगल स्टोव है, एक चूल्हा है, उसके अंदर एक ही बर्नर है और उस बर्नर के अंदर अगर आप फॉर एग्जांपल आप एक रोटी पकाना चाह रहे हैं तो सिंगल बर्नर के ऊपर आपने तवा रखा है, उसके ऊपर आप एक ही रोटी बनाएंगे। अगर आपने 10 रोटियां बनानी हैं तो इट मीन्स कि आपको क्या करना पड़ेगा, वो 10 रोटियां 1 बाय 1 पहले एक पकेगी, फिर उसके बाद आप दूसरी पकाएंगे डालेंगे, फिर तीसरी एंड सो ऑन, आप अपने 10 रोटियां आपने पका ली। अब अगर उस बर्नर के अंदर थोड़ा सा ये कर लें कि जो आपका चूल्हा है उसके अंदर जो बर्नर्स हैं वो एक के बजाय 2 कर लें और आप अपना जिसके ऊपर जो पैन है, जो तवा है, वो आपके पास अब 2 हो गए। अब 2 होने से क्या हुआ कि आप एट अ टाइम क्या कर रहे हैं, 2 रोटियां पका रहे हैं।
تو اب آپ کی ایفرٹ کیا ہو جائے گی, وہ انرجی آپ کی زیادہ ہوئی, ریسورسز آپ کے پاس زیادہ ہو گئے, لیکن آپ کے جو ٹائم کنزیوم ہو رہا ہے وہ آپ کے پاس کیا آ رہا ہوگا, کم ہو رہا ہوگا. ٹھیک ہے. سملرلی آپ یہ جب جاتے ہیں اپنے بازار کے اندر خریداری کرنے کے لیے, اسپیشلی سپوز کر لیں کہ برگر جب بنا رہا ہوتا ہے, برگر والے کے پاس جائیں, اگر اس کے پاس ایک ہی برگر کا آرڈر ہوتا ہے تو وہ ایک برگر لیتا ہے. اب ایک تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ سپوز کر لیں اس کو 10 برگر کا آرڈر ملا ہے, تو پہلے وہ ایک برگر بنائے, پھر اس کو پیک کرے, پھر دوسرا بنائے, پھر پیک کرے, پھر تیسرا بنائے, یہ ایک کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے. لیکن نارملی آپ دیکھیں ہیں تو وہ پیرللزم اپنے کام کے اندر جنریٹ کر لیتا ہے. آپ نے جا کے کہا کہ مجھے 4 برگر پیک کر دو, تو وہ کیا کرے گا کہ اس کا جو وہ ایگ برگر ہے, چکن برگر ہے, جو بھی ہے, وہ ان کو چاروں کو ایٹ اے ٹائم جو ہے سائملٹینیسلی وہ بنانا شروع کر دیتا ہے. اب وہ اٹ مینس کہ ہم ڈیلی لائف کے اندر بھی جہاں پہ ہم ٹاسک کو پیرلل کر سکتے ہیں وہاں پہ پیرلل کر رہے ہوتے ہیں. یہی چیز ہم نے کمپیوٹر کے اندر بھی ڈیفائن کی. جیسے سائنٹیفک اپلیکیشنز ہوا کرتی ہیں جہاں پہ ہم کمپلیکس میتھمیٹیکل کیلکولیشنز کر رہے ہوتے ہیں, میٹریسز کی ملٹیپلیکیشن ہے, ان کو سب ڈیوائڈ کیا جا سکتا ہے. جب ہم سب ڈیوائڈ کر لیتے ہیں تو اس صورت میں آپ کے پاس کیا آئے گا کہ سپوز کر لیں ایک رو اور ایک کالم کی جو ملٹیپلیکیشن ہے وہ ایڈ ہو کے ایک ایلیمنٹ بنا رہی ہے. تو یہ سملرلی جب آپ کے پاس ملٹیپل روز اور ملٹیپل کالمز ہوں گے تو ان کو ہم سیپریٹلی کیا کر لیتے ہیں, ملٹیپلائی کر دیتے ہیں, تو ہمارا ٹاسک پیرللزم والی سائڈ کے اوپر چلا جائے گا. تو یہ ایک بیسک سا ڈفرینس تھا. انشاءاللہ ان ڈیٹیل جب ہم نیکسٹ ٹاپکس کے اندر جائیں گے, جب ہم ایڈوانس ٹاپک کے اندر جائیں گے, تو اس صورت میں ہم دیکھیں گے کہ ہمارے پاس جو یہ پروسیسنگ یونٹس ہیں یا جو پروسیسرز ہیں ان کے اندر کس طریقے سے ایوالو ہوا ہے. کیونکہ آپ کے جو سی پی یوز ہیں وہ آپ کے پاس جو انیشیل تھے وہ آپ کی سیریل کمپیوٹنگ کے لیے ہی انوالو ہوا کرتے تھے, اور جب ہم جی پی یوز والی سائڈ کے اوپر آئے تو وہ ہمارے پاس اس میں پیرللزم کا ایک کنسیپٹ آ گیا. تو آگے چل کے ہم ان کو بھی ڈسکس کرتے ہیں. ایٹ دا مومنٹ اگر ہم تھوڑا سا بریفلی دیکھ لیں کہ ان کے درمیان میں ڈفرینس ہے کیا, تو ہمارے پاس پہلا تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ سیریل کمپیوٹنگ کے اندر یونی پروسیسر سسٹمز ہوا کرتے ہیں, جبکہ پیرل کمپیوٹنگ اور ملٹی پروسیسر سسٹمز. اب جو ملٹی پروسیسرز ہیں وہ آپ کے پاس ملٹی کور پروسیسنگ بھی ہے. دو پروسیسرز کے اندر جب ہم بات کرتے ہیں تو ایک ہی جو پروسیسر ہے سی پی یو ڈیوائس ہے تو اس کے اندر ملٹیپل کورز آپ کے پاس پروسیسرز کی آ سکتی ہیں, یا ایک ہی سسٹم کے اندر ملٹیپل ڈفرینٹ پروسیسرز لگے ہو سکتے ہیں. ان کے بھی ڈفرینٹ آرکیٹیکچرز ہیں. کہیں پہ آپ کے پاس ان کی اپنی میموریز ہوا کرتی ہیں, کہیں پہ شیئرڈ میموری کے ساتھ آتے ہیں, تو ان کو آگے چل کے ہم دیکھیں گے. کین ایگزیکیوٹ ون انسٹرکشن ایٹ اے ٹائم, یہ سیریل کمپیوٹنگ کی ایک خوبی ہوا کرتی ہے. اور پیرلل کمپیوٹنگ کی خوبی کیا ہوا کرتی ہے کہ کین ایگزیکیوٹ ملٹیپل انسٹرکشنز ایٹ اے ٹائم. اسپیڈ از لمیٹیڈ, کیونکہ آپ کے پاس جو پروسیسرز کی یا ایگزیکیوشن کی سپیڈ ہوا کرتی ہے وہ اسی کے ساتھ باؤنڈ ہوا کرے گا. اس پروسیسنگ ڈیوائس کی کیپیسٹی سے زیادہ اس کی پروسیسنگ کو آپ نہیں کر سکتے. جبکہ پیرللزم کے اندر آپ کے پاس یہ ہوا کرتا ہے کہ لمیٹیشنز جو سپیڈ کی ہے اس کو اوور کم کیا جا سکتا ہے, کوئی اور پروسیسنگ ڈیوائس بھی ساتھ ہم ایڈ کر سکتے ہیں, فردر پیرللزم بھی جنریٹ کی جا سکتی ہے. سملرلی آپ کی جو پرفارمنس ہوا کرتی ہے, بیکاز جیسے ابھی ہم نے دیکھا تھا کہ وہ روٹیاں پکائیں یا ہم برگر والا ہے, تو وہ آپ کے پاس جب آپ ایک ہی اسٹوو کے اوپر پکا رہے تھے, ایک ہی برنر تھا آپ کے پاس, تو آپ کو 10 روٹیاں پکانے میں زیادہ ٹائم لگا. اور جبکہ جب آپ کا برنر آپ کے 2 ہو گئے تو اس صورت میں آپ کا کم ٹائم لگا. تو یہ تھوڑا سا ایک اوور ویو تھا. انشاءاللہ جب ہم آگے چلیں گے تو آگے چلتے ہوئے ہمارے پاس جو ان کی ان ڈیپتھ جو ہے وہ ڈیفرنٹ فیچرز جو ہے ان کو ہم ڈسکس کریں گے.